ବାଲେଶ୍ୱର ଲୋକସଭା ନିର୍ବାଚନ ମଣ୍ଡଳୀ ଅଧୀନରେ ଥିବା ରେମୁଣା ବିଧାନସଭା କ୍ଷେତ୍ରର ଗୁରୁତ୍ୱ ଢେର ଅଧିକ ଆସନ୍ତୁ ପରଖିବା ରେମୁଣାରେ ଭୋଟ୍ର ଗତି ଆଜି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ କିଭଳି ରହିଛି ଦୁଇହଜାର ନଅରେ ଗଠନ ହେବା ଦିନଠାରୁ ଆଜି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ରେମୁଡ଼ାରେ କୌଣସି ବିଧାୟକ ଦୁଇଥର ଜିତି ନାହାନ୍ତି ଯଦିଓ ଦୁଇହଜାର ନଅ ଓ ଉଣେଇଶରେ ଏଠାରେ ବିଜେଡ଼ି ଜିତିଥିଲା କିନ୍ତୁ ଦୁଇ ହଜାର ଚଉଦରେ ବିଜେପି ପ୍ରାର୍ଥୀ ଗୋବିନ୍ଦ ଦାସ ବାଜି ମାରି ନେଇଥିଲେ आ दुई हजार, हजार, हजार नौ रहास जदि देखा विजेडी प्रार्थी सुदर्शन जेना को मिले पंचावन हजार आठश सतचा खंड भोट अर्थात प्राय अठचा प्रतिशत भोट पाई सुदर्शन जेना से बजेपी गिरीधारी दास चौदह हजार पांचश तेपन खंड अर्थात प्राय 12 प्रतिशत भोटर समर्थन हासिल कांग्रेस कॉग्रेसर तरुण कुमार दास को मिलता बार हजार नौशह खंड भोट তা এগার প্রত করা সমর্থন মিপারি লা তেম স্বাধীন প্রার্থীভাবে ময়দান ওহাই গোবিচন্দ্র দাস কিন্তু দমদার প্রদর্শন করে পঁচিশ হাজার অর্থাৎ একইশ প্রত ভোটরু নিজ সমর্থন নেবায় সমর্থ হয়ে গোবিন্দ দাস দুই হাজার চৌদ বেড় দৃশ্য বদলি যাই বিজেডি রনিং এমএলএ সুদর্শন জেলা सतावन हजार शै चौरा खण्ड भोट अठतिरि प्रतिशत भोट पा सुदर्शन जेना हो बाजिगर बनिजाइँले गोविन्द चन्द्र दास स्वाधीन प्रार्थी भावे दुई हजार न निर्वाचन लडिति गोविन्दको प्रार्थी गरिरहेला एजेपि गोविन्द पा सतुरी हजार नौश तेस्तरी खड भोट अर्थात् अठचालिस प्रतिशत भोटरको समर्थन हासिल गरिपारी गोविन्द दास कांग्रेस र प्रत्युष रञ्जन जेना तेह्र हजार सातशो खण्ड अर्थात न प्रतिशत मुने सेखार नासी वोट दुई हजार बीजेडी ना विजेडि सुधांशु शेखर परिडा अनासी हजार सतानब्बे खण्ड भोटसह पाखापा अठचालिस प्रतिशत भोट मिल्छ बिजेपी टिकेटे लडुवा गोविन्द चन्द्र दासको मिला चौस्तरी हजार नौश खण्ड भोट तर प्रतिशत थाहा पैँचाइस प्रतिशत कांग्रेस रु प्रताप कुमार सेठी प्रार्थी होता बेले छशत अर्थात नौ हजार चार चौवन खंड भोट को जदिखना आम भिडी भल लगला तेज आम चैनल को लाइक सेयार और सब्सक्राइब करने को जमा भी बुलां नहीं